बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम, करोड़ों सलाम उस माँ पर और करोड़ों रब की रहमतें हों उसकी कब्र पर कि जिसने जर्नैल इस्लाम कातिब वही सैयदना अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे अजीम सिपा सालार जर्नैल को पैदा किया। सैयदा हिंद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की मैं बात कर रहा हूँ, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सास हैं और हज़रत सैयदना अबू सुफियान रज़ियल्लाहु की ज़ौजा मोहतरमा हज़रत सैयदा उम्मे हबीबा उम्मुल मोमिनीन जो हुज़ूर अलैहिस्सलाम की ज़ौजा मुतहरा हैं उनकी वालिदा हैं, और हज़रत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन की वालिदा हैं। हज़रत सैयदा हिंद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हवाले से PTI के रहनुमा शेर अफजल मरवत साहब ने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने उनकी तौहीन की। यकीनन वो काबिल मज़म्मत है, हम शदीद अल्फाज में उसकी मज़म्मत करते हैं। जहाँ हम उसकी मज़म्मत करते हैं उसकी कोई तावील नहीं है। आप सवाल सोच समझ के किया करें, पहले तो अपनी तहकीक तो किया करें। एक मिनट जी, नहीं आप अपना बैठे, आपका काम तो नहीं है मुझसे बात करने का। मेरे नाम से बहुत सारे जेली अकाउंट बनी हुई है और बार बार मैं इनको रिपोर्ट भी कर चुका हूँ और सोशल मीडिया पे मैं शेयर भी कर चुका हूँ। चूंकि मौलाना का हमने दड़न तख्ता कर दिया इलेक्शन में, मैं इसके पीछे उधर टांग भी गया, डी खान भी गया और हर जगह से उसका सफाया हुआ। अब इसने क्या किया, किसी एक जेली अकाउंट से कोई ट्वीट चली या जो भी चली, मैंने देखी भी नहीं है, तो मैंने इस पे फिर मौकफ दिया अभी जब मैं मेरे नोटिस में लाई गई। लेकिन इससे पहले मौलाना ने अपने यानी कि घमास्ते जो हैं, जिनके जो अपने आप को मुफ्ती भी कह रहे हैं और जो उनकी जबान है, कोई मुझे शराबी कह रहा है, ऐसे लानती और मलऊन अफराद को मुफ्ती कहना, मुफ्ती लफ्ज की तवीन है। ये इन्होंने जाके तवीन साहबा की ये स्टोरिया शुरू की हुई है। ये सारा किया सारा मौलाना का है, ये मजहबी मुनाफिरत फैला रहा है। मैंने इस पे वादे तौर पे कहा है, मेरा एक ट्विटर अकाउंट है और मेरा एक फेसबुक अकाउंट है, इसके अलावा मेरे कोई अकाउंट्स नहीं है। तो लिहाजा अगर सैकड़ों की तादाद से जेली अकाउंट्स हैं, कल कला को ये फिर भी कोई इस तरह शोषा छोड़ सकते हैं। मैं वादे कर देता हूँ कि अगर मेरा बाल भी बेका होता है, खुदा न खासा अगर डिस्प्लिन की गोली से भी मैं मरता हूँ, तो जिम्मेदार मौलाना और उसकी औलाद होगी। वहीं पे हम ये बात कहते हैं जो आज PTI के ही रहनुमा शहबाज गिल ने की, और वो अपनी ट्वीट में ये लिखते हैं कि बहुत सारे लोगों को इस बात का इल्म नहीं है कि सैयदा हिंद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के हवाले से जो कलेजा चबाने वाली रिवायत है हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की, वो झूठी है, वो गलत है, वो बेसनद है, उसकी कोई सनद नहीं है। लेकिन उलमा इकराम से हम ये सुनते रहे, किताबों में हम ये पढ़ते रहे, तो इसलिए कम इल्मी की बुनियाद पर, चूँकि एक आम मुसलमान, एक आम इंसान जब किताबों में पढ़ता है तो वो उसकी सनद तक नहीं पहुँच सकता। तो उलमा की ज़िम्मेदारी है कि उलमा अपना किरदार अदा करें और वो लोगों को बताएं कि क्या सच है और क्या झूठ है। वरना शिया रवाफिज़ ने सहाबा इकराम, उम्महातुल मोमिनीन, अज़वाज मुतहरात, अहले बैत अतहार के मुताल्लिक क्या झूठ नहीं फैला रखा। वो झूठ इस अंदाज में उन्होंने फैलाया कि हमारे उलमा, मैंने खुद 20 उलमा की ज़ुबानों से कलेजा चबाने वाली रिवायात सैयदा हिंद रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के मुतालिक सुनी है जो काबिल मुज़म्मत हैं। हमारे उलमा भी बेसनद वाक़यात, बेसनद रिवायात को आगे फैलाने से बाज रहें। कोई भी वाक़या, कोई भी हदीस, कोई भी रिवायत बयान करने से कबल उसकी सनद को ज़रूर चेक कर लें। बग़ैर सनद शिया रवाफिज़ की मनगढ़ंत रिवायात को, सुनी सुनाई को आगे फैलाकर अपना हिस्सा उसमें न डालें। मैं समझता हूँ कि इस वक्त इलेक्शन गुजर चुके हैं और PTI ने कसीर तादाद में सीट्स हासिल की हैं, और इस सूरत हाल में हमारे लोग भी और साथ साथ हमारा मजहबी एक तबका जमीयत उलमा इस्लाम, मेरे लिए बहुत ही काबिल एहतराम हैं वो लोग, लेकिन वो अपनी सियासी मामलात को सामने रखते हुए इस वक्त इस बात को बहुत शद्दोमत के साथ आगे फैला रहे हैं। मैंने चंद ग्रुप्स के अंदर भी ये कहा कि हमारी ज़िम्मेदारी इल्म को आगे फैलाना है, सही रिवायात और वाक़यात को फैलाना है। किसी पर तौहीन के फतवे लगाना, किसी को मुर्तद और काफिर फौरी करार दिलवाना, ये हमारा किरदार नहीं होना चाहिए और न ये हमारा काम है। हमारा काम लोगों को राय रास्त पे लाना है। तो जमीयत उलमा इस्लाम के हज़रात इस बात पर बहुत ज़्यादा शद्दोमत के साथ बात कर रहे हैं। ठीक है, उनके जज्बात मजरू हुए, हमारे जज्बात भी मजरू हुए, लेकिन इसका आसान हल ये होता है जिसके मुताल्लिक आपको पता हो कि सुन्नी है, मुसलमान है, उससे कोई ऐसी गलती होगी कम इल्मी, कम फहमी की बुनियाद पर, या ऐसे वाक़यात जो हमारे माशरे के अंदर बड़े शद्दोमत के साथ हमारे सुन्नी उलमा भी बयान करते हैं, तो ऐसे वाक़यात की बिना पर किसी पे फतवा लगाने के बजाय हमें चाहिए कि हम पर्सनल, क्या कोई ऐसा बंदा नहीं है जिसका राब्ता शेर अफजल मरवत साहब से हो और उनको बताए कि ये सहाबा और साहबियात का मामला है। आपने जो बात की है ये एक सहाबिया के साथ मरियम नवाज को आप तशबीह दे रहे हैं और आप एक ऐसा वाक़या बयान कर रहे हैं जिसकी कोई सनद नहीं है। तो यकीनन वो वकील हैं, और हर वकील या हर आम बंदा भी ये समझता है कि जब आप वकालत करते हैं, जब आप अदालत में होते हैं, तो आपको उसका सबूत देना होता है, उसकी सनद पेश करनी होती है। तो आपने जो हज़रत सैयदा हिंद का कलेजा चबाने का, हज़रत हमज़ा का वाक़या बयान किया, इसकी कोई सनद नहीं है और ये बेदलील और बेसनद वाक़या है। अगर हम इस चीज़ को उनको पर्सनल में बात करते तो यकीनन
وہ اس کو समجھتے اور اس پر ہم اس سے آرام سے معافی منگوا سکتے تھے. ابھی انہوں نے ٹویٹ ڈیلیٹ کیا, پھر ایک ٹویٹ آیا کہ وہ میرا ٹویٹ نہیں ہے, وہ اکاؤنٹ جو ہے وہ بہت سارے لوگوں نے فیک بنائے ہوئے ہیں. جو بھی ہوا, اگرچہ انہوں نے بھی کیا تو ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ کسی بندے کا تو پرسنل میں ان سے رابطہ ہوگا جو ان سے رابطہ کر کے ان کو رائے راست پہ لا سکے. یقیناً ہم بہت دفعہ ایسے ہوتا ہے جن لوگوں کے خلاف ٹرینڈ چلاتے ہیں وہ سنی مسلمان ہوتے ہیں, لیکن ہم انہیں اتنا ان کے خلاف ہم ایک محاذ آرائی کر دیتے ہیں کہ وہ ہم سے متنفر ہوتا ہے اور وہ سمجھتا ہے دیندار لوگوں کا کام صرف لوگوں کو دین سے نکالنا, گمراہ قرار دینا اور پروپیگنڈا کرنا ان کا کام ہے, جبکہ وہ اپنی کم علمی کی بنیاد پہ یہ سب کر رہا ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پرسنل میں رابطہ کر کے آئندہ بھی ایسے واقعات ہوں گے, ہوتے رہے ہیں, علماء سے ہوتے ہیں. ایسے جید علماء اکرام کو میں جانتا ہوں جنہوں نے صحابہ اکرام کی گستاخیاں کی, توہین کی, بعد میں انہوں نے کہا کہ ہمیں پتہ ہی نہیں تھا یہ صحابی ہیں. بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں. تو یہ تو ایک عام جاہل انسان ہے جو دنیا کے حوالے سے بہت کچھ جانتا ہوگا لیکن دین کا اس کو کوئی پتہ نہیں ہے. تو ہمارے علماء کو چاہیے بجائے ویڈیوز پہ آ کے, سوشل میڈیا پہ آ کے ایک کمپین شروع کرنے کے بجائے, فتوے لگانے کے بجائے پرسنل رابطہ کر کے اس سے علی العنان معافی منگوا لے تو یہ زیادہ بہتر ہوگا. بہرحال ہمیں اس پر غور و فکر کرنا ہوگا, سوچنا ہوگا. کتابوں کے اندر یہ واقعات ہیں, ہمیں ان کتابوں سے یہ واقعات نکالنے کے لیے کوشش کرنی ہوگی. تاریخ کے اندر سے یہ باتیں جو بے سند, بے روایات, جو بے سند واقعات ہیں ان کو ختم کرنے کی ضرورت ہوگی, ورنہ اس طرح کے واقعات آگے پھیلتے رہیں گے. اور موجودہ حالات میں جو الیکشن گزرا ہے ہم نے دیکھ لیا کہ ہمارے اسی طرز عمل نے ہمارے دشمن کو کہاں پہنچا دیا. وہ نون لیگ ہو, پی ٹی آئی ہو یا وہ پیپل پارٹی ہو, وہ ہر ایک جماعت کے ساتھ اس انداز میں جڑا ہوا ہے کہ اگر کوئی بھی جماعت برسر اقتدار آئے تو ان کو نقصان نہیں ہے, لیکن ہم نے ہر جماعت پر فتوے بازی کر کے, ہم نے ہر جماعت کو گمراہ قرار دے کر ہم کہاں پہ کھڑے ہیں. تو یہ ہمارے لیے بہت مشکلات ہو سکتی ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اس طرح سے یہ رویہ چھوڑ کر یا تو جمہوریت کا راستہ ہی اختیار نہ کریں, جب ہم نے کیا ہے تو ہمیں اصلاح کا اور بہتر راستہ اختیار کرتے ہوئے ہمیں اس راستے پہ چلنا پڑے گا. وگرنہ اس انداز پہ ہم نے پیپل پارٹی پہ بھی فتوے لگا دیے, ہم نے نون لیگ پہ بھی لگا دیے, ہم نے پی ٹی آئی پہ بھی لگا دیے, تو پھر ہم اپنے مشن کاز اور نظریے کو بہت سخت اپنے ہاتھوں سے نقصان پہنچا رہے ہیں. اس وقت پی ٹی آئی اگر اقتدار میں آ جاتی ہے تو اس کے ساتھ جس طرح سے شیعہ نے, روافظ نے اتحاد کر لیا ہے, تو میں سمجھتا ہوں یہ ہماری بھی کمی اور کوتاہی ہے. آج بہت سارے لوگ اس بات پہ اعتراض کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی کے ساتھ شیعہ رافضی مل گئے یا پیپل پارٹی کے ساتھ رافضی مل گئے, تو اس کی بنیادی وجہ بھی ہم ہیں. ہم کیوں ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ہم نے پی ٹی آئی پر فتوے لگا کر کہ یہ تو یہودی ایجنٹ ہیں, ان کا تو اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے, تو ہم ان سے دور ہوئے. جب علماء اکرام نے خود ہی ان پر فتوے لگا کے فیصلہ کر کے ان کو یہودی ایجنٹ ڈکلیئر کر دیا, تو ہم نے کنارہ کشی کر دی, تو روافظ نے ان کی قربت اختیار کر دی. اب جو روافظ چاہیں گے, جس طرح سے چاہیں گے وہ کر رہے ہیں, تو ہمیں اس پہ گلہ نہیں کرنا چاہیے. روافظ نے محنت کی, وہ نون لیگ کے قریب ہوئے, وہ پی ٹی آئی کے قریب ہوئے, وہ پیپل پارٹی کے قریب ہوئے, اور تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ حکمت اور بصیرت کا راستہ اختیار کریں. اور آگے بھی اگر کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے تو ضرور کوئی نہ کوئی سنی مسلمان ایسا ہوگا, کوئی عالم دین ہوگا جس کا رابطہ اس بندے سے ہوگا اور اس کو اچھے طریقے سے سمجھایا جائے, تو وہ یقیناً سمجھ جائے گا اور وہ اپنی کم علمی کا اعتراف بھی کرے گا. جیسے ڈاکٹر شہباز گل نے بھی یہی ایک مثال دی تھی, بعد میں اس کو پتہ چلا تو اس نے رجوع کیا, اس نے معافی مانگی, اور آج وہ یہ بات کہہ رہا ہے کہ یہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ صرف عام لوگوں کو نہیں, علماء کو بھی یہ پتہ نہیں ہے کہ کلیجر والی روایات کتابوں میں لکھی ہے, وہ بیان کرتے چلے جاتے ہیں اسٹیجوں پہ, ممبروں پہ, تو یہی عوام پہ بڑا اثر پڑتا ہے. تو آپ کو یہ بتانا چاہیے کہ سیدہ ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کر کے آئیں, پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے گھر کو دارالامن قرار دیا, بیت الامن قرار دیا, اور پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ان کے بیٹے جو حضرت سیدہ ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ السلام کے جلیل القدر صحابی ہیں, اور سیدہ ہند کی بیٹی ام المؤمنین ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی زوجہ محترمہ ہیں. ہمیں ان باتوں کو ہمیں آگے بڑھانا ہے, لوگوں کو بتانا ہے. آج ہمارا کوئی بھی ایک ایسا عالم, ہم اپنی ذمہ داری بھی تو قبول کریں, کوئی ایک ایسا عالم ہو جس نے کوئی ایک جمعے کا عنوان جو ہے سیدہ ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عنوان سے رکھا ہو, ان کی فضیلت بیان کی ہو, حضرت ابوبکر, حضرت عمر, حضرت عثمان, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عنوان سے یا دیگر عنوانات سے ہم اگر خطابات کرتے ہیں, تو ہم نے ان باتوں کو کیوں نہیں ہائی لائٹ کیا جس سے عوام کو پتہ چلے کہ حقیقت کیا ہے. اس لیے ہمیں اپنا کردار بھی ادا کرنا ہوگا. ہر وقت ہمیں صرف دوسروں کو تنقید پہ رکھنے کے بجائے اپنی اصلاح کی طرف بھی غور و فکر کرنا ہوگا. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں, بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.